बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सिर्फ 3 दिन फजर की नमाज के फ़ौरन बाद उसी जगह पर बैठे बैठे सूरतुल कौसर को इस तरह पढ़ो। मेरा दावा है कि लोग घर में आकर इस अमल के बारे में आपसे पूछेंगे। यह आपको सिर्फ 3 दिन में करोड़पति बनाने का आसान सा अमल है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसा खूबसूरत, ज़बरदस्त और हिकमतों से भरा हुआ अमल लेकर हाजिर हुए हैं कि जिसकी रहमतें, बरकतें, फजीलतें आप खुद अपनी आंखों से देखोगे और मुझे ढेरों दुआएं दोगे। आज के इस खास वजीफे की एक सबसे खूबसूरत बात यह भी है कि इस वजीफे में आपने 41 मरतबा दुरूद इब्राहिमी यानी नमाज वाला दुरूद पाक पढ़ना है। जब हम चंद कलमात के साथ 41 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे तो यकीन जाने कि हमारी तमाम दुआएं उसी वक्त कबूल हो जाएंगी, क्योंकि दुरूद पाक एक ऐसी वाहिद दुआ है जो हमारी हाजतों को, हमारी दुआओं को पार लगा देती है और हमारी दुआएं, हमारी हाजात फौरन ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाती हैं। और दुरूद शरीफ एक ऐसी वाहिद इबादत है जिसकी कबूलियत में किसी शक व शुबा की गुंजाइश नहीं है। मैं अपने चाहने वालों से सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको जिस हाल में भी रखा है, सबसे पहले आप पुरसकून रहा करें और उस ज़ात बारी तआला का शुक्र अदा करते रहा करें, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक मौके पर इरशाद फरमाता है। उसका मफ़हूम है कि वही लोग मुतमईन हैं जो मेरा शुक्र अदा करते हैं, मुझ पर ईमान लाते हैं और मेरा जिक्र अज़कार करते हैं। इसलिए जिस हाल में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको रखा है उसमें आप खुश रहा करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा किया करें और जो भी आपकी तौफीक है उसके मुताबिक सदका लाजमी दिया करें। आज का बाबरकत दिन है, हर कोई इस लम्हे को कीमती बनाने की कोशिश कर रहा है और बहुत से वज़ाइफ भी कर रहा है ताकि इसकी परेशानी ख़त्म हो जाए और उसकी तंग दस्ती ख़त्म हो जाएगी, उसकी बेरोज़गारी ख़त्म हो जाए और उसे दौलत चाहिए तो इस वजीफ़े की बदौलत उसको दौलत मिल जाए। अगर उसकी कोई दूसरी हाजत है तो उसकी हर किस्म की हाजत पूरी हो जाएगी। वक़्त की कमी की नज़ाकत को ज़हन में रखते हुए वजीफ़े की तरफ आते हैं। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत है जिसको सूरत कौसर कहा जाता है। ये सूरत कौसर का बड़ा निजाब सा अमल है। इसको पढ़ने वाला इंसान किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता। अगर वो अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगेगा तो उसे मिलेंगे, क्योंकि रब ताला के खजाने में कोई कमी नहीं है। हर चीज़ पर उसकी कुदरत है, वो जिसको चाहे थोड़ा अता करे, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाए। इसलिए आपने रब करीम से गिड़गिड़ा कर इल्तिजा करनी है और ये कलिमात पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। इस अमल की बरकत से अगर आपकी कोई माली परेशानी है, औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की कोई परेशानी है या आपके घर के अंदर कोई मसाइल है, और जिस किसी किस्म की भी कोई परेशानी है तो सिर्फ 3 दिन बाद नमाज फजर इस वजीफे कर लें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक इन कलिमात की बरकत से वो परेशानी दूर फरमा देता है। हज़रत इन्स बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन हज़रत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम में तशरीफ़ फरमा थे। अचानक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँघ आ गई, जो कि नज़ूल वही की कैफियत में से एक कैफियत थी। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए सर उठाया तो हमने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, किस चीज़ ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हंसाया है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अभी मुझ पर यह सूरत मुबारक नाज़िल हुई है। तर्जुमा, बेशक हमने आपको बेइंतहा कसरत कौसर बख्शी है, बस आप अपने रब के लिए नमाज पढ़ा करें और कुर्बानी दिया करें। बेशक आपका दुश्मन ही बेनस्ल और बेनाम निशान होगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम जानते हो कि कौसर क्या है? हमने अर्ज़ किया, अल्लाह ताला और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कौसर वो नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा किया है, इसमें खैर कसीर है। वो एक हौज है जिस पर मेरी उम्मत के लोग क़यामत के दिन पानी पीने के लिए आएंगे। इसके बरकत सितारों की तादाद के बराबर है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम, अबू दाऊद और निसाई ने रिवायत किया है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इरशाद पाक का मफ़हूम है कि वो कौसर एक ऐसा जन्नत के अंदर समंदर है या एक ऐसा दरिया है या एक ऐसी नहर है कि जब क़यामत के दिन मेरे उम्मती पुल सिरात पर महशर के मैदान में खड़े होंगे, मैं अपने उम्मतियों को इसमें से एक एक जाम भर भर कर पियाऊँगा। क़यामत का एक दिन 50 साल का है
اور اس پورے دن کے اندر کبھی میرے امتی کو دوبارہ پیاس نہیں لگے گی۔ تو یہ صورت ایسی فضیلتوں والی ہے، پھر آپ خود اندازہ لگا لیجئے کہ اس وظیفے کو، اس صورت کو پڑھنے والا بندہ اگر پیاس کی شدت سے محفوظ رہ سکتا ہے اور باقی معاملات سے بھی محفوظ رہ سکتا ہے، اس عمل کے ذریعے اس کو ہر پریشانی سے نجات مل سکتی ہے۔ کوئی بھی اس کی حاجت ہے، کوئی بھی اس کی پریشانی ہے، مالی پریشانی ہے، تو اس نے کرنا کیا ہے؟ صرف اور صرف 3 دن فجر کی نماز کے بعد وہیں بیٹھے بیٹھے سب سے پہلے آپ نے درود شریف ابراہیمی کو پڑھ لینا ہے۔ 21 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی نماز میں پڑھنے والا درود شریف ہوتا ہے، وہ یہ کہ آپ بھی میرے ساتھ 1 مرتبہ دہرا لیں تاکہ آپ کو بھی ثواب ملے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 11 مرتبہ یہ کلمات آپ نے پڑھنے ہیں۔ ان کو پڑھنے سے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں لے لے گا، پھر دنیا کی کوئی تکلیف اور غم آپ کے قریب نہیں آئے گا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں غم اور تکلیفیں ہمارے پاس کیوں آتے ہیں؟ کیونکہ ہم گناہ کرتے ہیں، اور ہمارے انہی گناہوں کے سبب ہمارے اوپر ایسی ایسی مصیبتیں آتی ہیں کہ ہم بھی حیران رہ جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ استغفار کرتے رہنا چاہیے۔ اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھ لینی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ یہ عمل آپ نے 3 دن بعد نماز فجر کے وہیں بیٹھے بیٹھے ہی کرنا ہے، اور اس کے بعد لوگ گھر میں آ کر اس عمل کے بارے میں پوچھیں گے۔ آپ جانتے ہی ہوں گے کہ یہ سورت قرآن پاک کے 30ویں یعنی آخری پارے میں ہے۔ یہ سورت بہت ہی پاورفل ہے۔ اس وظیفے سے آپ کی ہر جائز خواہشات پوری ہو جائے گی اور آپ کی بڑی سے بڑی پریشانی ختم ہو جائے گی۔ یہ عمل کسی کو بھی خالی ہاتھ نہیں چھوڑتا۔ اسے پڑھنے والے کو اللہ پاک ہر لحاظ سے مالا مال کر دیتا ہے۔ اللہ کے خزانے بہت وسیع ہیں، اور وہ ذات ایسی ایسی جگہوں سے رزق دیتا ہے کہ جہاں پر آپ کی سوچ بھی نہیں ہوتی۔ مکہ مکرمہ کے چند رہائشی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مذاق بناتے تھے اور انہیں نبتر کہتے تھے، نعوذ باللہ، اور یہ اس لیے کہتے تھے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بیٹے نہیں تھے جن سے آپ کی نسل پروان چڑھے، اور عرب کے لوگوں کے ہاں بیٹے ہونا ایک نہایت قابل فخر بات تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 2 بیٹے قاسم اور طاہر جو کہ خدیجہ کبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں ہی چل بسے تھے، اور اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بیٹا نہ تھا، جس کی وجہ سے وہ لوگ آپ کو ابتر کہنے لگے تھے۔ اس لیے اس سورت کے نزول میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنوں کے لیے واضح جواب تھا کہ اسلام اور قرآن ہمیشہ کے لیے ہے اور اللہ کی بات سچی ہے۔ بعض علماء کے مطابق اللہ کا جواب سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے انتہا سکون ملا اور اپنے دشمنوں کی پہچان بھی ہو گئی۔ اس کے علاوہ سورۃ الکوثر کے بہت سارے فوائد ہیں۔ آپ اس عمل کو مختلف کاموں کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہو، جیسا کہ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے، شیاطین اور جنات سے حفاظت کے لیے، دشمنوں کی زبان بندی کے لیے، رزق میں برکت اور کشادگی کے لیے، پیسوں اور مال و دولت کے لیے۔ لیکن یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ نے اللہ کی بارگاہ میں خوب رو رو کر گڑ گڑا کر ڈھیروں دعائیں کرنی ہے۔ جملہ احباب سے گزارش ہے کہ اپنی دعاؤں میں ہمیں اور تمام مسلمانوں کو شامل کریں۔ اللہ آپ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔